کوئی सोने से पहले वुजू करता है, तुम में का कोई सोने से पहले वुजू करता है यानी बावुजू सोता है, तो नींद की हालत में उसकी रूह उसके जिस्म से निकाली जाती है और निकाली जाने के बाद उसकी रूह को अर्श की सैर कराया जाता है। यानी बावुजू सोने वाला कहां जाता है? रोजाना आसमानों पे, अर्श पे। बोलो, अगर आप जिस्म से जाना चाहें, पहले तो जिस्म से जाने के लिए पहला जरिया क्या है? पैर है। बोलो, पैर से दुलिया जाने के लिए कितना टाइम लगेगा? नासिक और मुंबई जाने के लिए कितना टाइम लगेगा? है ना। फिर चले पैर से, अब ये तरक्की का दौर है तो आप कारों से जाते तो भी टाइम लगेगा, लेकिन वुजू से सोया, इधर आंख बंद हुई, पलक के झपकते आपकी रूह कहां पहुंची? आसमानों से गुजरते हुए अर्श पर। और फिर हदीस में यह भी आया है, वो अर्श पर हालते सजदा में होती है। इससे बावुजू सोने की फजीलत भी पता चली। मेरी गुजारिश है कि रोजाना सोने से पहले वुजू कर लिया करो और बावुजू सोया करो। कितनी बरकत की बात है। हजरत सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं, और सरकार नूरी मियां रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि अगर कोई मुसलमान बेवुजू सोता है तो उसकी रूह जब निकलती है तो फरिश्ते कहते हैं इसको वापस करो, ये वुजू से नहीं है, यानी अर्श पर आज उसकी रूह नहीं जाएगी क्योंकि वो बेवुजू सोया है, यानी बावुजू सोने वाला। अब यहां अगर लोग कहते हैं नबी को मेराज रूहानी हुई, तो मैं कहता हूं कि यार ये कौन सी बड़ी बात हो गई। नबी के गुलामों की रूह रोजाना अर्श पर जाती है बावुजू रहने की बरकत से, तो अगर नबी चले गए तो फिर कौन सी बड़ी बात है। तो आका की को रूहानी मेराज नहीं हुई, हुजूर तो जिस्म के साथ तशरीफ ले गए। हुजूर अलैहिस्सलाम तो जिस्म के साथ तशरीफ ले गए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, बावुजू सोने की बरकत देखें। और बल्कि बावुजू सोने की बात आई है तो सुनिए, जो बावुजू सोया और उसी रात उसका इंतकाल हो गया तो अल्लाह ताला उसको शहादत का मर्तबा अता फरमाएगा। और फिर एक और बड़ी बात बावुजू सोने की यह है कि जो बावुजू सोएगा तो जब तक सोता रहेगा उस वक्त तक के वो फरिश्ते उसकी नेकियां मुसलसल लिखते रहेंगे, उसका एक एक लम्हा इबादत में शुमार किया जाएगा। तो जो बावुजू सोता है, तवज्जो फरमाए, बावुजू सोया तो उसकी रूह आसमानों की सैर करती है, अर्श की सैर करती है, अर्श इलाही के नीचे सजदा करती है। ये बावुजू सोने वाले की बरकत है। इधर सोया, रूह उधर पहुंच गई और उसके बाद जैसे बीवी ने कहा उठो उठो उठो, बच्चा गिर गया, पलान के तहत थोड़ी कोई उठता है। बोलो, पलान के तहत उठता है? इस्तिंजा लगी उठ गया, सर दर्द हुआ उठ गया, भूख लगी उठ गया, प्यास लगी उठ गया, किसी ने उठा दिया उठ गया। बोलो, सोने उठने में कितना टाइम लगता है? कभी गौर किया? इधर बिस्तर पे लेटा आंख बंद भी सो गया। सोने और उठने का टाइम बयान नहीं किया जा सकता। आंख लगने में कितना टाइम लगता है आज तक मुहक्किकीन नहीं बता सके कि आंख लगने में कितना टाइम लगता है, वरना कभी गौर कीजिए कितना टाइम लगता है सोने में और उठने में कितना टाइम लगता है। सोया, अर्श पे पहुंचा, रूह उसकी, उठा, जमीन पे रूह आ गई। आप कभी कभी फजर तर्क भी कर देते हैं, कभी झूठ भी बोल देते हैं, कभी गीबत भी कर लेते हैं, ये सब होता है ना हम लोगों से। जब अपनी रूह का पावर इतना है कि पलक के झपकते बंद हुई, अर्श पर रूह गई और खुली जिस्म में आ गई। जब अपनी रूह के सफर की कुव्वत का ये आलम है तो जिसने 40 साल तक के इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी हो, उसकी रूह का आना जाना कितना मजबूत होगा, कितना पावरफुल होगा। तो अब पता चला कि वली मदद कैसे करता है, रूहानी तौर पे। और रूह के लिए शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं कि रूह के लिए दूर और नजदीक यकसा एक ही है, उसके लिए कोई मसला नहीं है दूर और नजदीक का। तो अब यह मसला हल हो गया। क्या मसला? कि जो रूहानी तौर पे कहां आएंगे, किधर आएंगे, कैसे आएंगे, कैसे जाएंगे, ये सब आना जाना तुम्हारे लिए है। रूह पलक के झपकते, हम अपनी रूह, मोमिनों की रूह, अल्हम्दुलिल्लाह। अब जो लोग कहते हैं नहीं मेरे समझ में नहीं आता कि रूह कहां जाती, तो तू पहले मोमिन बन। कोई ये कहे कि मुझे आम की लज्जत समझ में नहीं आती कि कैसा होता है, वो पहले खा तो सही।
ہم سے لڑتا کیوں ہے؟ کھا تبھی تجھے سمجھ میں آئے کہ آم کی لذت کیا ہے. تو ایسے مومن بن, پکا مومن بن. کیسا؟ چیٹنگ باز نہیں. لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے, 100 بار پڑھ رہا ہے, 1000 بار پڑھ رہا ہے, 500 بار پڑھ رہا ہے, اور جس محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھ رہا ہے اس کو رسول ہی نہیں مان رہا ہے, تو مومن کب ہوگا؟ رسول مان. تو کہا کہ رسول میں نے کیوں نہیں مانا؟ کہا کہ رسول جو ہوتا ہے وہ پہلی بات تو اللہ کی طرف سے آتا ہے, پھر جو اللہ کی طرف سے آتا ہے وہ اللہ کا وزیر بن کے آتا ہے, اور جو ہمارے رسول آئے تو وہ وزیر اعظم بن کر تشریف لائے, اللہ کے نائب بن کر تشریف لائے, اللہ کے خلیفہ اعظم بن کے تشریف لائے. اللہ نے انہیں علم غیب دیا, اللہ نے انہیں طاقت دیا, انہیں قوت دیا, انہیں عزت دی, انہیں شان دی, انہیں شوکت دیا. سب کو معجزے دے کر بھیجے, ان کو معجزہ بنا کر بھیجا. سب کو شانیں دے کر بھیجی, ان کو شان بنا کر بھیجا. حضور شان بن کر تشریف لائے, اور حضور اپنی شان بن کر نہیں, حضور اللہ کی شان بن کر تشریف لائے. حضور اللہ کی شان بن کر, سب جو ہے وہ صفات کے مظہر بن کر آئے تھے, حضور ذات کے مظہر بن کر تشریف لائے. تو حضور کو ایسا مانو تب مومن ہوں گے نا. امام نے بہت آسان بات کی ہے, مومن کی شان بیان کی. کیا کہتے تھے؟ مومن وہ ہے جو ان کی عزت پہ مرے دل سے. مومن کی پہچان کیا ہے؟ کہ وہ اپنا سب کچھ ان کی عزت پہ قربان کر دیتا ہے, مر جاتا ہے حضور کی عزت پر, حضور کے قدموں پہ مر جاتا ہے. وہ سب سے زیادہ اللہ کے نبی کو چاہتا ہے, کیونکہ ان سے جو ملا ہے, جو ملا ہے سب انہی سے ملا ہے, حتیٰ کہ خدا کا پتہ بھی اسی رسول سے ملا ہے. اس لیے ہمیں جتنا احسان ہمارے نبی نے ہم پر کیا ہے, اتنا احسان روئے زمین پر کسی نے نہیں کیا ہے. انسانوں میں سب سے زیادہ احسان, یا اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ اگر کسی کا ہم پر احسان ہے تو وہ آمنہ کے لال کا ہے. تو جس کے بیٹے کا اتنا احسان ہو, اس کی ماں کو تو کافر کہتا ہے, ان کے والد کو تو کافر کہتا ہے, تیری زبان خشک نہیں ہوتی, تو ان کے بارے میں آرٹیکل لکھتا ہے کہ ان کو علم غیب نہیں, ان کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں, وہ یہ نہیں کر سکتے, وہ نہیں کر سکتے, وہ نہیں کر سکتے. کیسا کلمہ پڑھا ہے تو نے؟ ایسی باتیں مت کر, کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ ایسی باتیں مت کر. لوگوں کو حیرت ہوگی اس پر کہ تو نے کلمہ جس کا پڑھا ہے, یار تو مولوی کی عظمتوں کو مانتا ہے, مولا کی عظمت کو نہیں مانتا. تو اپنے مولوی کو بحر العلوم کہتا ہے اور نبی کو کہتا ہے علم نہیں, معلم کائنات کو کہتا علم نہیں, اور اپنے مدرسے کے مولوی کو بحر العلوم کہتا. بحر العلوم مطلب علم کا سمندر, علم کا سمندر. 4 مسئلے یاد کر کے علم کا سمندر, اور عالم ما کان و یکون کے بارے میں کہ ان کو کچھ نہیں آتا. لوگ کہتے ہیں یار اپنی بات کرو. میں نے کہا یہ بھی اپنی ہی بات ہے میرے بھائی, ورنہ تمہارے عقیدوں کی اصلاح کب ہوگی؟ تمہارا ایمان کب بچے گا؟ تمہارا عقیدہ کب بچے گا؟ تمہیں کسی ایک طرف اختیار رخ کرنا پڑے گا. جو رسول پاک علیہ السلام کی بے ادبی کرے, چاہے کوئی کرے, شکل مت دیکھو, صورت مت دیکھو, حسب نسب مت دیکھو, علاقہ مت دیکھو, خطہ مت دیکھو, مدرسہ مت دیکھو, مسجد مت دیکھو. ہم رسول اللہ کو دیکھتے ہیں. جو حضور کا ہے وہ کسی علاقے کا ہے, ہم اس کے غلام ہیں, اور جو حضور کا نہیں ہے وہ چاہے کیسا ہو اس سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے. جب تک کہ یہ پوزیشن پیدا نہیں ہوگی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا.